बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सबसे पहले बात करते हैं कि सऊदी अरब में गैर मुल्की कारकुनान बैंक अकाउंट कैसे खुलवाएं। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत बैंकिंग सेक्टर को इंतहाई अहमियत दी गई है। इस हवाले से बैंकिंग कौंसिल का कहना है कि साल 2030 में मुमलिकत से नकद लेन देन का मुकम्मल तौर पर खात्मा कर दिया जाएगा। बैंकिंग कौंसिल मुकर्रा हदफ के हुसूल के लिए तेजी से गामजन है, जिसके लिए मरहलावार काम किया जा रहा है। सुपर मार्केट्स, पेट्रोल स्टेशन और दीगर दुकानों में डेबिट कार्ड के जरिए अदायगी को यकीनी बनाने के लिए वहां स्पेन सिस्टम की फराहमी को यकीनी बनाया गया है, जबकि करियाना की दुकानों के मालिकान को भी इस अमर का पाबंद किया गया है कि वो अपनी दुकानों पर स्पेन सिस्टम, जिसे अरबी में मदा कहा जाता है, फराहम करें। मुमलिकत में कारकुनों की तनख्वाहों की अदायगी के सिस्टम को भी बैंक के जरिए किया गया है, जिसके लिए हर कारकुन को बैंक अकाउंट खोलना लाजमी है। माजी में बैंक अकाउंट खोलने के लिए काफी दुश्वार मराहिल से गुजरना होता था, जिसके लिए बैंक से पेशगी वक्त हासिल करने के अलावा मुख्तलिफ मराहिल से गुजरना पड़ता था। ताहम अब अकाउंट खोलने के लिए मराहिल को आसान बना दिया गया है। मुल्की और गैर मुल्की मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए बैंक अकाउंट मुख्तलिफ नौइयत का होता है। तनख्वाह का अकाउंट खोलने के लिए स्पॉन्सर से NOC दरकार होता है, जिसके बाद इकामा और पासपोर्ट की कापी के साथ मुकर्रा फॉर्म भरकर अकाउंट खोला जाता है। मुलाजमीन की तनख्वाह के अकाउंट से जहां मुलाजमीन के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ होता है, वहां आजिर के हक भी महफूज होते हैं। तनख्वाह अकाउंट इस अमर का सबूत होता है कि मुलाजमीन को आजिर की जानिब से तनख्वाह वक्त पर अदा की जा रही है या नहीं। अगर तनख्वाह की अदायगी में गैर मामूली ताख़ीर होती है तो उस पर लेबर ऑफिस में शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। दूसरी जानिब आजिर के पास भी इस अमर का सबूत होता है कि मुलाजिम को तनख्वाह अदा की जा चुकी है और बैंक अदायगी का रिकॉर्ड इस बात का ज़ामिन होता है। अब बात करते हैं निजी अकाउंट के हवाले से। माजी में निजी अकाउंट खोलना कदरे दुश्वार हुआ करता था। अगर किसी को अपनी अहलिया या बच्चों के नाम से अकाउंट खोलना होता था तो उसके लिए काफ़ी दिन इंतज़ार करने और मुख्तलिफ किस्म की मंजूरी के मराहिल से गुजरना पड़ता था, मगर अब ये तमाम मसाइल को ख़त्म करते हुए वन विंडो ऑपरेशन की सहूलत फराहम की गई है, जो तमाम बैंकों में दस्तयाब है। निजी अकाउंट खोलने के लिए सबसे पहले दस्तावेज पोस्टल कोड है, जिसे अरबी में उन्वानुल वतनी कहते हैं। उन्वानुल वतनी के बगैर बैंक अकाउंट नहीं खोला जा सकता। अनवानुल वतनी से मुराद घर का एड्रेस है, जिसे पोस्ट ऑफिस में रजिस्टर कराना लाजमी है। इलावाजी एड्रेस पोस्ट ऑफिस की वेबसाइट से भी हासिल किया जा सकता है। वेबसाइट से एड्रेस हासिल करके इसे पोस्ट ऑफिस के सिस्टम में कंफर्म किया जाता है, जहां से पोस्टल कोड जारी किया जाता है। पोस्ट ऑफिस से जारी होने वाले पोस्टल कोड को बैंक अकाउंट खोलते वक्त फराहम करना जरूरी है, बसूरत दीगर अकाउंट नहीं खुलेगा। पोस्टल कोड या उन्वानुल वतनी के अलावा इकामा की कापी की जरूरत होती है। बैंक अकाउंट खोलने के बाद इकामा की तजदीद के बाद ये लाजमी होता है कि इकामा की मालूमात हर बरस बैंक सिस्टम में अपडेट की जाएं, ताकि अकाउंट सीज ना हो। बैंकिंग सिस्टम के जरिए इकामा की एक्सपायरी करीब आने पर सारिफ को इस बारे में मोबाइल के पैगाम के जरिए मुत्तला किया जाता है, ताकि इकामा की तजदीद के बाद अकाउंट को फौरी तौर पर अपडेट किया जाए, जिससे अकाउंट सीज नहीं होगा। अगर सिस्टम में इकामा अपडेट न कराया जाए तो बैंक अकाउंट सीज हो जाता है और वो उस वक्त तक ऑपरेट नहीं होता जब तक इकामा अपडेट न कराया जाए। ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों के जुर्माने अदा न करने पर बैंक अकाउंट मुंजमद होंगे। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा है कि राहगीरों की सलामती और ट्रैफिक हादसात पर कंट्रोल के लिए ट्रैफिक कानून की दफ़ा 75 में तरमीम की गई है। सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक तरमीम पर अमल दरामद का लाए अमल मुताल्लिका इदारों के साथ ताउन से जारी किया जाएगा। तरमीम के बमूजिब मखसूस खिलाफ वर्जियों के जुर्माने 15 रोज़ा मोहलत के अंदर अदा न करने पर खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब अफराद के बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए जाएंगे। मोहलत की शुरुआत ट्रैफिक खिलाफ वर्जी पर एतराज के लिए मुकर्रा मुद्दत गुजरने पर शुरू होगी। याद रहे कि ट्रैफिक कानून की दफा 75 की शेक 1 के बमूजिब ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर 30 रोज के अंदर एतराज का हक दिया जाता है। इलावाजी खिलाफ वर्जी करने वाले का एतराज ट्रैफिक कोर्ट से मुस्तरद किए जाने की सूरत में भी मोहलत शुरू हो जाती है। खिलाफ वर्जी पर किए जाने वाले जुर्माने में तरमीम का फैसला सादिर होने पर भी मोहलत शुरू होती है, बशर्तिया के खिलाफ वर्जी करने वाले ने मजीद मोहलत की
درخواست نہ کی ہو، جس کی انتہائی مدت 90 روز ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ جلد ان خلاف ورزیوں کا چارٹ جاری کر دیا جائے گا جن کے ارتکاب پر اکاؤنٹ منجمد نہیں ہوتے۔ اس حوالے سے دیگر قواعد و ضوابط کا بھی اعلان ہوگا۔ محکمہ ٹریفک نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ٹریفک ضوابط کی پابندی کریں۔ ٹریفک قانون کے اہداف حاصل کرنے کے لیے خلاف ورزیوں سے گریز کیا جائے۔ مملکت کے کئی علاقوں میں عید الفطر پر بارش کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کے ماہر عقیل العقیل نے کہا ہے کہ مملکت کے متعدد علاقوں میں عید الفطر اور اس کے بعد تک بارش کا ماحول جاری رہے گا۔ الاخباریہ چینل کے پروگرام نشرت النہار میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ مملکت کے جنوبی اور جنوب مغربی بالائی مقامات پر عید الفطر کے ابتدائی ایام میں بارش کا امکان ہے۔ اس سے قبل موسمیات کے قومی مرکز نے عسیر، باہا، نجران، مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، قصیم، ریاض، الشرقیہ، حائل، الجوف اور حدود شمالیہ ریجنوں میں بارش کا امکان ظاہر کرتے ہوئے کہا تھا کہ موسلادھار بارشوں سے سیلاب بھی آ سکتا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نجران ریجن میں بارش اور ژالہ باری کی اطلاعات ہیں۔ اس سے قبل تیز گرد آلود ہوائیں چلتی رہیں۔ بارش کے بعد علاقے میں سیلاب کی صورتحال ہے۔ باہا ریجن میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری ہوئی ہے۔ طائف میونسپلٹی نے بارش کے بعد پمپوں کی مدد سے سڑکوں سے پانی صاف کرایا ہے۔ بیرون ملک سے عمرہ زائرین کب تک مملکت آ سکتے ہیں؟ وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ بیرون مملکت سے آنے والے زائرین کے لیے عمرہ سیزن کا اختتام 30 مئی 2022 کو ہوگا۔ یکم ذی القعدہ سے حج سیزن کا آغاز ہو جائے گا۔ عاجل نیوز نے وزارت حج عمرہ کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ بیرون مملکت سے عمرہ ویزے کی درخواستوں کی وصولی کی آخری تاریخ 15 شوال بمطابق 16 مئی ہے، جس کے بعد عمرہ ویزے کے لیے درخواستیں قبول نہیں کی جائیں گی۔ واضح ہے کہ گزشتہ برس سے کورونا کی وجہ سے بیرون مملکت سے عازمین حج کی آمد پر پابندی عائد تھی۔ حج کے لیے محدود تعداد میں صرف سعودی شہری اور مملکت میں مقیم غیر ملکیوں کو اجازت دی گئی تھی، تاہم وہ بھی انتہائی محدود تعداد میں تھی۔ اس سال جبکہ کورونا پر کافی حد تک قابو پا لیا گیا ہے، جبکہ کورونا سے محفوظ رہنے کے لیے ویکسینیشن کا بڑا مرحلہ بھی کامیابی سے مکمل ہو چکا ہے، جس کے بعد سعودی عرب ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں کورونا کے حوالے سے عائد پابندیاں ختم کر دی گئی ہیں۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے اہم ترین پابندی سماجی فاصلے کی تھی، جو اب عالمی سطح پر ختم کر دی گئی ہے۔ ماہرین کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن کا ہدف حاصل کر لینے کے بعد لوگوں میں اس وائرس کے خلاف قوت مدافعت میں اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے سماجی فاصلے کی پابندی کے اصول کو ختم کر دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ اس سال عازمین حج کی مجموعی تعداد 10 لاکھ مقرر کی گئی ہے، جن میں سے 85% بیرون مملکت جبکہ باقی 15% اندرون مملکت کے عازمین ہوں گے۔ اس سال حج کوٹے کے حساب سے سب سے زیادہ عازمین انڈونیشیا کے ہوں گے، جن کی تعداد 1,51,000، جبکہ دوسرا نمبر پاکستان کا ہے جہاں سے 81,132 عازمین فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب آئیں گے۔ ایپلیکیشن ٹیکسی سے ماہانہ 18,000 ریال تک آمدنی۔ سعودی عرب میں ایپلیکیشن ٹیکسی سے منسلک مقامی شہری نے کہا ہے کہ اسے ہر مہینے 15 سے 18,000 ریال تک آمدنی ہو جاتی ہے۔ الاخباریہ چینل سے گفتگو کرتے ہوئے سعودی شہری نے بتایا ہے کہ وہ روزانہ 12 گھنٹے کام کرتا ہے اور اسے 18,000 ریال تک مل جاتے ہیں۔ آمدنی تسلی بخش ہے۔ علاوہ ازیں پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے ترجمان صالح الزوید نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں ٹیکسی کا استعمال بڑھ رہا ہے، اسی وجہ سے سعودی نوجوان ایپلیکیشن ٹیکسی سسٹم سے منسلک ہو رہے ہیں۔ ایپلیکیشن ٹیکسی کا سب سے زیادہ رواج سعودی دارالحکومت ریاض میں ہے۔ مکہ مکرمہ، مشرقی ریجن اور مدینہ منورہ بالترتیب دوسرے، تیسرے اور چوتھے نمبر پر ہیں۔ صالح الزوید نے کہا ہے کہ فروغ افرادی قوت فنڈ ایپلیکیشن ٹیکسی اسکیم سے منسلک مقامی شہریوں کی اعانت کر رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ شہری ایپلیکیشن ٹیکسی سسٹم کا حصہ بن سکیں۔ یاد رہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے روزگار کے متلاشی نوجوانوں، بے روزگاروں اور ماہانہ آمدنی بڑھانے کے خواہش مندوں سے اپیل کی تھی کہ وہ ایپلیکیشن ٹیکسی سسٹم سے منسلک ہو کر اپنی آمدنی کو بڑھائیں۔ سماجی کفالت رمضان اعانت پروگرام کے لیے 2 ارب ریال مختص۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سماجی کفالت سے منسلک افراد کے لیے رمضان اعانت پروگرام کی منظوری دی ہے۔ 2 ارب ریال سے زیادہ مختص کیے گئے ہیں۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق 1,000 ریال فیملی کے سربراہ اور 500 ریال فیملی ممبر کو رمضان اعانت کے طور پر دیے جائیں گے۔ شاہی منظوری پر 2 ارب ریال سے زیادہ رمضان اعانت فنڈ کے تحت سماجی کفالت سے منسلک افراد کے بینک اکاؤنٹس میں ہنگامی بنیادوں پر جمع کیے جائیں گے۔ وزیر افرادی قوت و سماجی بہبود انجینئر احمد الرجی نے رمضان اعانت پروگرام کی منظوری پر شاہ سلمان بن عبدالعزیز کا شکریہ ادا کیا ہے۔
कोरोना के नए केसेस 100 से ज्यादा, 3 अमवात। सऊदी वजारत सेहत का कहना है कि गुज़श्ता एक रोज में मुमलिकत के मुख्तलिफ रीजन्स में कोरोना के मजीद 106 केसेस की तस्दीक हुई है। नए केसेस के सामने आने के बाद मुमलिकत में अब तक कोरोना के मजमूई केसेस की तादाद 7,53,632 तक पहुँच गई है। सबक न्यूज़ ने वजारत सेहत की जानिब से जारी अदाद-ओ-शुमार के हवाले से मजीद कहा है कि कोरोना से शिफायाबी के तनासुब में भी इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता एक रोज के अंदर 187 मरीजों के सेहतयाब होने के बाद अब तक इस मोलिक वायरस से शिफा पाने वालों की मजमूई तादाद 7,41,058 हो गई है। वजारत सेहत का मजीद कहना है कि गुज़श्ता एक रोज में इस मोलिक वायरस से 3 हलाकतें हुई हैं। मुमलिकत में अब तक कोरोना से होने वाली मजमूई हलाकतों की तादाद 9,082 हो चुकी है। सऊदी अरब के तमाम रीजन्स में कोरोना में मुब्तला अफराद में से 45 मरीजों को उनकी नाजुक सूरत हाल की वजह से इंतहाई निगहदाश्त की यूनिट में रखा गया है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।